वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ अमरीका के चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ के सरबराह ने मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताउन और खित्ते में अमन व अमान को मुस्तहकम करने के लिए मुश्तरका कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। कोरोना वायरस के पेश नज़र लगाई गई पाबंदियों को उठाने का तीसरा मरहला कल मंगल से शुरू हो रहा है। वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि एहतियाती तदाबीर की पाबंदी जारी रखी जाए। और कतर ने अफगानिस्तान में किए गए धमाके की शदीद मजम्मत की है, जबकि अमरीकी सदर की अवामी मकबूलियत में कमी देखी जा रही है और दूसरी मरतबा उनके सदर बनने की तवक्कुआत कम हो गई हैं। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ अल बहर पैलेस में अमरीका के चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ जनरल मार्क मेली और उनके हमरा वफ्द ने मुलाकात की, जिसके दौरान कतर और अमरीका के दरमियान कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात बिलखुसूस दिफा, फौज और सिक्योरिटी के शोबों में उनका जायजा लिया गया और खित्ते के ताज़ा तरीन हालात और उसके इस्तेहकाम के लिए अमन व अमान को मजबूत करने की मुश्तरका कोशिशों पर बातचीत की गई। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया के साथ इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा जनाब बाराबो सोबियांतो ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के माबैन कायम फौजी ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के इम्कानात और वसाइल का जायजा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए ईरान के लिए अमरीका के खुसूसी नुमाइंदे और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के मुशीर अव्वल जनाब ब्रायन हॉक ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात, खित्ते की ताज़ा सूरत हाल और दीगर मुश्तरका मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। नायब वज़ीर आज़म ने दोनों मुल्कों के दरमियान कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात की अहमियत पर जोर दिया और कहा कि खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए आपसी ताउन जारी रहेगा। उन्होंने कतर का मौक़िफ़ दोहराते हुए कहा कि कशीदगी और तनाव को न बढ़ाकर सिफारती ज़राए इख्तियार करने से ही खित्ते के तमाम मसाइल का हल निकलेगा। दीवान अमीरी ने ऐलान किया है कि ईद उल अज़हा की छुट्टियां वजारतों और सरकारी इदारों में जुमेरात 9 ज़िलहिज बमुताबिक 30 जुलाई से शुरू होकर जुमेरात 6 अगस्त तक जारी रहेंगी और इतवार 9 अगस्त से मुलाजमीन काम पर वापस आ जाएंगे, जबकि बैंकों और दीगर मालियाती इदारों की छुट्टियों का तयन सेंट्रल बैंक के गवर्नर करेंगे। कतर ने अफगानिस्तान के शुमाली सूबे बागलान में किए गए धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस धमाके में मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए। वजारत खारजा ने एक बयान में दहशतगर्दी और तशद्दुद के खिलाफ कतर का मुस्तकिल मौक़िफ़ दोहराते हुए हर तरह के तशद्दुद और दहशतगर्दी को असबाब मुहर्रिकात यानी मोटिव्स एंड रीजन से क़त्ए नज़र मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम कमेटी फॉर क्राइसिस मैनेजमेंट ने कहा है कि पेशगी इक़दामात की बदौलत कतर ने कोरोना वायरस के खिलाफ कामयाबी हासिल कर ली है, जिनके तहत वक्त से पहले टेस्ट और फिर ज़रूरी तिब्बी देखभाल की गई। वज़ारत सेहत ने कहा कि इस वबा की रोकथाम में सोसाइटी के अफराद ने बहुत अच्छी तरह साथ दिया और यूं अब पाबंदियां उठाने का तीसरा मरहला आन पहुंचा है, जो कल मंगल से शुरू हो रहा है। ईद उल अज़हा की मुनासबत से कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए कौमी स्ट्रेटेजिक ग्रुप के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल खाल ने जोर देकर कहा कि तमाम एहतियाती तदाबीर की पाबंदी की जाए और फैमिली विजिट्स से गुरेज किया जाए। उन्होंने कहा कि विजिट्स के दौरान कम से कम वक्त गुजारा जाए और इस दौरान फेस मास्क मुसलसल पहना जाए और सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए मुसाफा भी न किया जाए। बिलखुसूस बड़ी उम्र के अफराद और क्रॉनिक बीमारियों के मरीजों से दूर रहा जाए। कल रात बुलाई गई प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजारत सेहत के एक और आला एहलकार डॉक्टर हमद अल-रुमैही ने कहा कि मुल्क में नमाज ईद अदा करने के लिए कुछ मस्जिदों और ईदगाहों को अवाम के लिए खोला जा रहा है।
انہوں نے کہا کہ نمازیوں کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ تمام احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں، جانماز گھر سے لائیں اور ایک دوسرے سے کم از کم 1.5 میٹر کے فاصلے پر بیٹھیں اور فیس ماسک کا استعمال کریں۔ ڈاکٹر رمیحی نے کہا کہ پرائیویٹ میڈیکل فیسلٹیز تیسرے مرحلے کے دوران 80% کیپیسٹی کے ساتھ کام کر سکیں گے اور گھروں میں جا کر بھی میڈیکل سروسز فراہم کی جا سکے گی۔ کل 28 جولائی بروز منگل سے قطر میں مرحلہ وار پابندیاں اٹھانے کا تیسرا مرحلہ شروع ہو رہا ہے اور اس دوران کورونا کے نئے مریضوں کی تعداد میں نمایاں کمی آ گئی ہے، جبکہ ریکور ہونے والے افراد کی تعداد 1,06,024 ہو گئی ہے۔ قطر میں کووڈ-19 کے نئے کیسز میں اس درجہ کمی اس بات کا ثبوت ہے کہ اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنائی گئی پالیسی کارگر ثابت ہوئی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ عالمی سطح پر کورونا کا شکار ہونے والے افراد کی تعداد 1,63,00,000 تک جا پہنچی ہے، جبکہ 6.5 لاکھ سے زیادہ مریض زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ مریضوں اور اموات کی اکثریت کا تعلق امریکہ، برازیل اور بھارت سے ہے۔ وہیں شمالی کوریا میں وبا پھیلنے کی خبروں کے بعد اچانک ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ عرب ملکوں کی بات کریں تو الجزائر نے گزشتہ دنوں کیسز میں مسلسل اضافے کو دیکھتے ہوئے کئی علاقوں میں لاک ڈاؤن کو مزید 15 دنوں کے لیے بڑھا دیا ہے۔ وہیں پڑوسی ملک موراکو نے 8 شہروں میں آنے جانے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ یہ پابندی عید الاضحیٰ سے چند دن پہلے لگائی گئی ہے کیونکہ ان دنوں میں آمد و رفت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ دریں اثنا WHO عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ پوری دنیا میں کووڈ-19 کی ویکسین تیار کرنے والے اداروں اور تنظیموں کی کوششوں کو یکجا کیا جانا چاہیے تاکہ جلد از جلد کسی ویکسین کا حصول ممکن ہو سکے۔ اقوام متحدہ نے اعلان کیا ہے کہ سوڈان کے صوبے ڈارفور کے مغربی علاقے کے ایک گاؤں پر کیے گئے حملے میں 60 سے زیادہ افراد ہلاک اور دیگر 60 زخمی ہو گئے ہیں۔ دارالحکومت الخرطوم میں اقوام متحدہ کے انسانی امور کے رابطہ دفتر نے کہا کہ یہ حملہ گزشتہ ہفتے ہونے والے حملوں سے ہی جڑا ہوا ہے۔ اسی دوران وزیر اعظم عبداللہ حمدوک نے شہریوں کی حفاظت کے لیے شورش زدہ ریاست میں سیکورٹی دستوں کو بھیجنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو نے کہا ہے کہ اسرائیل اسی طرح ایران کو شام میں فوجی اعتبار سے پاؤں جمانے سے روکتا رہے گا اور شام اور لبنان ان کی سرزمین سے کیے گئے ہر حملے کے ذمہ دار ہوں گے۔ ادھر اسرائیلی فوج کی خاتون ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل کا ایک ڈرون طیارہ جنوبی لبنان کی سرحد کے اندر گر گیا ہے۔ ترجمان نے مزید تفصیلات نہیں بتائیں۔ اور امریکہ میں صدارتی انتخابات میں چند ماہ ہی رہ گئے ہیں اور تازہ ترین سروے رپورٹس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی عوامی مقبولیت میں کمی آ رہی ہے اور دوسری بار ان کے وائٹ ہاؤس پہنچنے کی توقعات کم ہوتی جا رہی ہیں، جبکہ امریکی پولیس نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے مختلف شہروں اور صوبوں میں بلیک لائیوز میٹر نامی تحریک کے حامیوں اور سیکورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں میں پولیس اہلکاروں سمیت درجنوں افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ ان واقعات میں ایک شخص مارا گیا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ امریکہ کے چیف آف جوائنٹ اسٹاف نے ملاقات کی، جس کے دوران دو طرفہ تعاون اور خطے میں امن و امان کو مستحکم کرنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کورونا وائرس کے پیش نظر لگائی گئی پابندیوں کو اٹھانے کا تیسرا مرحلہ کل 28 جولائی بروز منگل سے شروع ہو رہا ہے۔ وزارت صحت نے زور دے کر کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر کی پابندی جاری رکھی جائے۔ نے افغانستان میں کیے گئے دھماکے کی شدید مذمت کی ہے، جبکہ امریکی صدر کی عوامی مقبولیت میں کمی دیکھی گئی ہے اور دوسری مرتبہ ان کے صدر بننے کی توقعات کم ہو گئی ہیں۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔